दोहा में जो डेवलपमेंट हमने देखी है, सबसे पहले तो इसको इंटरप्रेट कैसे किया जाए, क्योंकि अब ज़ाहिरी बात है क्लॉज बाय क्लॉज तो अब तक डिटेल इतनी मौजूद नहीं है कि हम उसको डिस्कस कर सकें। बट आपको लगता है कि ये सस्टेनेबल सीज़ फायर है या फिर इसके रिवर्सल के चांसेस मौजूद हैं? जी, तो बिल्कुल जो दोहा में हमने एग्रीमेंट साइन किया, ऑफ कोर्स वो एक अभी इनिशियल मरहलों में, उसकी वजह मैं थोड़ा सा बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान ने एक पॉलिसी ली जिसका नाम है प्यूनिटिव डिटरेंस, कि अगर कोई भी टीटीपी या बीएलए या कोई भी ऐसा ग्रुप जब पाकिस्तान पे हमला करे तो उसकी जो कॉस्ट है जो है वो इनकर करेगी जो भी हुक्मरान होगा काबुल में। तो आपने देखा कि प्यूनिटिव डिटरेंस काम की, हमने इसमें बहुत ज़्यादा अंडर प्रेशर लाए बाय काइनेटिक एंड नॉन काइनेटिक मीन्स। दो रास्ते थे इस अफगान रजीम के साथ के पास कि वो हम पे ज़ाहिरी बात है हमें जवाब देते, वो मेरे ख्याल से काइनेटिकली पॉसिबल नहीं था उनके लिए। तो ऑफ कोर्स वो बैठे अंडर ड्यूरेस, आप समझिए। हमारा उसके साथ जो है वो ऑफ कोर्स बहुत ज़्यादा एक तनाज़ा रहा और एक मिसट्रस्ट का फैक्टर था, तो वहाँ पे मीडिएटर्स लाए। तो दोहा ने ऑफ कोर्स वो फैसिलिटेट की मीटिंग, क्योंकि उनका क्लाउड था। टर्किश इंटेलिजेंस जो MIT है उसे हम लोग लाए और उसके लिए ताकि कोई कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन बीच में आए तो थर्ड पार्टी वैलिडेशन जो है वो टर्क्स कर पाए। तो अब ये बैठे हैं। आई थिंक इट वुड बी वेरी अनफेयर कि अभी हम इस पे कमेंट करें कि वो होगा। लॉट ऑफ पीपल आर पेसिमिस्टिक, बट देखते हैं। मगर उसमें जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो 25 तारीख को जब एक और दूसरी मीटिंग है टर्की में, तो KPIs डिस्कस होंगी। KPIs क्या हैं? ऑफ कोर्स हमने एक मैकेनिज्म बनाया है कि नेक्स्ट 3 मंथ्स KPIs में हमने 3 से 4 पॉइंट डाले हैं, जिसमें कि रिडक्शन ऑफ वायलेंस और क्रॉस बॉर्डर रेट्स 80% से कम हो। कुछ जो 36 कैंप हैं जो हमने आइडेंटिफाई किए हैं उसका क्लोजर और उसका जो है ऑफ कोर्स उसमें जो लोग हैं उनकी प्रोसेसिंग कैसे होगी, बायोमेट्रिक्स तक की बात हुई। तीसरी चीज़ जो है ऑफ कोर्स जो इलीगल ट्रेड है बॉर्डर को उसे लीगलाइज करने की बात भी, तो नॉन काइनेटिक मीन्स भी उसमें डाले हैं। एंड ऑफ कोर्स उसमें चौथी ये है कि तालिबान जो रिजीम है उसमें से कुछ जो अनासर जो इंडिया की सपोर्ट कर रहे हैं, तो वो जो रेड लाइन पाकिस्तान ने कही कि इंडियन एम्बेसी या कॉन्सुलेट जो है अंडर दोहा एग्रीमेंट, क्योंकि हम समझते हैं कि वो पाकिस्तान के खिलाफ यूज होंगी, वो ना बन पाए। तो ये 90 दिन है मेरी अंडरस्टैंडिंग देखने के क्या होगा। ठीक है, इस पे जिस तरह से रज़ा साहब आपकी तरफ आता हूँ, अली कामरान साहब जो कह रहे हैं कि पेसिमिस्टिक व्यू पॉइंट तो है ही इस मुआहदे की सस्टेनेबिलिटी पे, लेकिन बिल्कुल ही इनकार कर देना TTP के वजूद से अफ़गान तालिबान का, ये क्या लॉफेबल नहीं है? 2024 की UN की रिपोर्ट है, वो कहती है कि TTP के लिए हिमायत है अफ़गान तालिबान की और वो अलकायदा को भी हार्बर करते हैं। तो इसके अलावा UNGA के साइडलाइंस के ऊपर जो जॉइंट स्टेटमेंट आता है उसमें रूस जो फुली रिकॉग्नाइज करता है अफ़गानिस्तान को, वो भी ये बोल रहा है कि TTP के खिलाफ कार्रवाइयाँ होनी चाहिए, लेकिन अफ़गान तालिबान का मौक़िफ़ ये है कि TTP तो है ही नहीं। बिल्कुल, बहुत अहम आपने बात कही मुज़म्मिल, जिस मसले के ऊपर पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान में जंग छिड़ी है उसका तज़किरा ही नहीं किया, और ये अजीबो गरीब एक पोजीशन ली है अफ़गान तालिबान ने कि वो जो पाकिस्तान का असल मुद्दा है, जिनको कि हम ये समझते हैं कि क्रॉस बॉर्डर वो ये आते हैं टेररिस्ट और यहाँ पर दहशतगर्दी करते हैं, उसका जिक्र ही नहीं है। देखिए ये जो अभी माहिदा हुआ भी है, ये एक बहुत ही वक्ती तौर पे की गई जंग बंदी है, क्योंकि मैं नहीं समझता कि ज़्यादा देर होल्ड करेगा अनफॉर्चुनेटली। और उसकी बुनियादी वजह यह कि अफगान तालिबान जो हैं वो उनकी लगता ये है कि उनकी नीयत ही नहीं है कि वो इस मसले को एड्रेस भी करें। ये कितनी बार अभी वो होशरुबा एक दास्तान है कि 800 से ज़्यादा बार पाकिस्तान के दफ्तर खारिजा ने और प्रोटेस्ट किया है, और कई सैकड़ों बार जो है उनको ये बताया गया है, उसके बावजूद जिसे कहते हैं बकौल शख्स कि उनके कान पे जू नहीं रेंगती। यहां भी उन्होंने बॉर्डर का लफ्ज इस्तेमाल, मतलब ये क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म हो रहा है, उसकी भी कोई एक्नॉलेजमेंट नहीं है, बल्कि वो उसी में उलझे रहे हैं। पहले आपको पता ही है कि वो बॉर्डर के ऊपर क्या कतर ने क्या लिखा, सऊदी अरेबिया ने बाद में उसको फर्क तरीके से पेश किया। तो यहाँ पर बहुत ज्यादा एक मिसट्रस्ट की फिजा भी है। इसलिए मैं नहीं समझता मुजम्मिल कि ये माहिदा ज्यादा देर चलेगा जब तक कि
افغان حکومت اس چیز کو تسلیم کرے گی کہ اس کی سرزمین پر ایسے عناصر اور ایسے گروپس موجود ہیں جو پاکستان اور پاکستانیوں کے اوپر حملہ آور ہو رہے ہیں، اور یہ ایک ایکٹ آف وار ہے، بلکہ پاکستان تو اس کو اسی طرح دیکھ رہا ہے، اس وقت تک امن کی راہ جو ہے وہ استوار نہیں ہو سکتی۔ مطلب اکنالجمنٹ ان کی طرف سے جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ کامران یوسف صاحب، آپ سے پوچھنا چاہوں گا، یہ جو بات ہم کر رہے ہیں، جو رضا صاحب نے بھی جس کا ذکر کیا بارڈر کے ورڈ کا، اب پہلی پریس ریلیز آتی ہے اس میں یہ لفظ موجود تھا، لیکن بعد میں جو اگریمنٹ کے حوالے سے ڈیٹیل آئی، افغان میڈیا کو آپ دیکھ لیں یا افغان طالبان کے جو سپیئر ہیڈز ہیں ان کے بیانات دیکھ لیں، تو وہ تو اس بات کو چیمپئن کر رہے ہیں کہ دیکھیں ہم نے بارڈر کا ورڈ جو ہے وہ نکلوا دیا ہے، کیونکہ ہم ڈیورن لائن کو تو مانتے نہیں ہیں۔ تو اس طرح کی آپٹکس کرنے سے کیا گین ہو جائے گا؟ آبویسلی کیونکہ ان کا جو کلیم ایک رہا ہے ہسٹوریکلی، اب آ کر افغان طالبان کی یہ رجیم جو 90s میں کہا کرتی تھی کہ پاکستان کی سیکیورٹی ہماری سیکیورٹی ہے، آپ کو لگتا ہے دے آر پلینگ ان دی انڈین ہینڈز، اسی لیے وہ یہ سب کر رہے ہیں؟ اس پر میں آپ کو بڑا ایک مجھے قصہ یاد آ گیا ہے۔ میری کل ہی کسی سے بات ہو رہی تھی، میرے ایک دوست ہیں امریکن تھنک ٹینک میں کام کرتے ہیں پاکستانی، تو جب کابل کا فال ہوا اگست 2021 میں، تو وہ وہاں پر موجود تھے جولائی 2021 میں، تو ان کی کچھ انٹریکشن ہوئی وہاں پر جو افغان لوگ تھے، تو وہ بڑے غصے میں تھے اشرف غنی کو، وہ بہت برا بھلا کہہ رہے تھے کہ دیکھیں یہ کانسپریسی کر رہا ہے، یہ ڈیورن لائن کو جو ہے انٹرنیشنل بارڈر مان لے گا۔ تو جو میرے دوست انہوں نے سر پکڑ لیا، انہوں نے کہا کہ یار طالبان جو تمہارے ہیں وہ کابل کے گیٹ پر بیٹھے ہیں اور تمہیں وہ جو فرضی کرخا ہے اس کی پڑھی ہوئی ہے کہ وہ ڈیورن لائن پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، تو یار تم اپنی فکر کرو۔ افغان طالبان کی اس وقت جو ایک سچویشن ہے، ان کی ایگزسٹنس کو تھریٹ ہے، ان کی جو گورنمنٹ ہے انڈر تھریٹ ہے، اور وہ اس امیجنری لائن کی بات کر رہے ہیں۔ اگر افغان طالبان میں اتنی ہوتا ان کے اندر، ایک تو وہ جو ملک ان کے پاس ہے اس کو وہ چلا نہیں پا رہے 50 سال سے، آپس میں ان میں اتفاق نہیں ہے، تو وہ لے لیتے پاکستان سے، اور دنیا ریکگنائز کرتی ہے، انٹرنیشنل بارڈر ہے، ساروں کو یہ چیز پتہ ہے۔ میرے خیال میں ہمارے ہاں بھی جو اس پر ڈسکشن ہوتی ہے پاکستان کے لیے تو سر سیٹلڈ ایشو، اٹس اے نان ایشو، اور اگر ان کو لگتا ہے کہ نہیں جی یہ امیجنری لائن ہے، تو پھر وہ یہ بھی نہ کہیں کہ ٹھیک ہے پھر پاکستان جس کا زور چلے گا تو ہو سکتا ہے ہم اپنا جو حد ہے اپنی کابل تک لے جائیں، واخان بارڈر پر بھی قبضہ کر لیں، یا پھر وہ ٹیریٹوریل انٹیگریٹی اور ساورنٹی کی کیوں بات کرتے ہیں۔ میرے خیال میں وہ اپنی جو پبلک ہے اس کو پیسیفائی کرنے کے لیے، ان کو خوش کرنے کے لیے یہ بہت بڑا ڈپلومیٹک اوپینین ہے، اور ہمیں اس سے ڈسٹریکٹ نہیں ہونا چاہیے۔ ہمارے یہاں بھی کچھ لوگ تبصرہ کر رہے ہیں، وہ دیکھیں جی بڑے یہ تو قطر نے ہمارے پوچھے بغیر کر لیا ہے۔ دیکھیں قطر بالکل سب سے زیادہ اس وقت افغان طالبان کو پیٹرنائز کر رہا ہے، لیکن اگر بات یہاں پر آ گئی نا کہ ایک طرف افغان طالبان ہے دوسری طرف پاکستان ہے، تو قطر کبھی سوچ بھی نہیں سکتے گا کہ وہ افغان طالبان کا ساتھ دے گا، کیونکہ اس وقت جو پاکستان کی جیو اسٹریٹجک پروفائل ہے، پاکستان ایز اے نیوکلیئر کنٹری، پاکستان کی جو جتنی اسٹرانگ ملٹری ہے ریجن کے اندر، جو ہمارا رول ہے، تو ہمیں میرا خیال ہے ہمیں اس سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ ان کے لیے فیل گڈ فیکٹر ہے، اس کو جو مرضی کرتے رہیں، ہمیں جو اپنا مدعا ہے اس پر سٹک کرنا ہے، اور وہ یہ ہے کہ افغانستان سے یہ دہشت گرد تنظیمیں آپریٹ کر رہی ہیں، ان کا حل نکالنا ہے۔ مطلب